तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में लाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम पैदाइश की किताब का मुतालिया कर रहे हैं जो बाइबल मुकद्दस की पहली किताब है, और आज हम 24वें बाब का मुतालिया जारी रखेंगे। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं खुदा के खादिम और अपने भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया। कैसे हैं भाई आप? मैं ठीक हूँ। और साथ ही स्टूडियो में मौजूद आए मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम 24वें बाब तक पहुंच चुके हैं और 22वां बाब, 23वां और 24वें के तसलसल में आप क्या कहेंगे? 24वां बाब एक शानदार बाब है। सबसे पहले ये बाब पैदाइश की किताब का सबसे तवील बाब है और इसके बाद ये बहुत ही खूबसूरत और शानदार है। मैं इसके हवाले से बस यही कहूँगा कि ये बाब जिंदगी से भरपूर है और इसी में इसहाक और रिबका की शादी है। और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा कि 22वें बाब में उसने इसहाक को निजात मुहैया की और 24वें बाब में ही यहोवा यरी ने इसहाक को एक खूबसूरत बीवी अता की जिसका नाम था रिबका। और दरहकीकत बाब 22 और 23-24 दरहकीकत एक बहुत खूबसूरत गुलदस्ता पेश करते हैं और 22वें बाब में ही इसहाक की मौत और जी उठने के बारे में बात करते हैं जो कि मसीह की मुर्दों में से जी उठने की शबी को पेश करता है। और 24वें बाब में इसहाक और रिबका का मिलाप इस बात को जाहिर करता है कि मसीह और कलीसिया का मिलाप एक खूबसूरत शबी है। इन दोनों अबवाबों के दरमियान बाब 23 आना चाहिए जिसमें सारा की फौतगी हुई थी, जिसमें सारा की मौत का वाज़े जिक्र है जिससे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुए। हमें इन 3 अबवाब में इसराइली कौम की मौत का वाजिया जिक्र मिलता है जो हम अदालती तौर पर इमाल की किताब के 7वें बाब में स्तुफनस ने जब कौमों पर फैसला सुनाया जो हमेशा पाक रूह के खिलाफ ही रहता था। इब्रानियों के खत में हमें एक नया जुमला मिलता है, उसे पुरानी समझकर उन्होंने दूर कर दिया था। जब उसे नया अहद कहा गया तो पहले को पुराना ठहराया गया। जब 70 ईस्वी में रोम के तीतुस ने शहर और हैकल को तबाह किया तो वहां के सारे लोग परागंदा हो गए और पहले मसीही शहीद स्तिफनुस ने जिसे अदालत का फैसला सुनाया था उस पर वो फैसला लागू कर दिया गया था। लिहाजा फिर ये फितरती निज़ाम है। सही। और जब हम कहते हैं कि सारा की मौत इसराइली कौम की नुमाइंदगी करती है तो इसका मतलब हरगिज़ मुस्तकिल मौत नहीं बल्कि आर्जी मौत है, क्योंकि ये कौम मुस्तकबिल में वापस आएगी। सारा के लिए जी कौम का जी उठना है, पूरी कौम के लिए जी उठना है। मुस्तकबिल में वो सब वापस आएंगे मसीह की सल्तनत के 1000 साला बादशाहत के दौर में। ठीक है। 24वें बाब पर वापस आने से पहले मैं कुछ कहना चाहता हूँ। ये खुशगवार कहानी है, शादी की कहानी। बिल्कुल। हर कहानी में किरदार होते हैं। आप कहानी में मौजूद किरदारों की निशानदेही करें और उनमें से हर किरदार की निशानदेही करें। मिसाल के तौर पर अब्राहम, इसहाक, खादिम, रिबका और लाबिन के बारे में मुझे इन किरदारों के बारे में आप बताइए। मैं यहाँ पर यह कहना चाहता हूँ कि यहाँ पर 3 आयत में मरकजी किरदार जो हमें नजर आते हैं। पहली से 9वीं आयत में जो मरकजी किरदार हमें नजर आता है वो अब्राहम का है और आखिरी हिस्से में जो किरदार हमें नजर आता है वो इसहाक है और फिर आखिरी हिस्से में जो किरदार है नौकर का है जो उनका था। दर हकीकत बाइबल मुकद्दस एक बहुत ही शानदार और बहुत ही अजीम किताब है। मैं यहाँ पर पतरस में से पहले बाब की आपके सामने चंद आयात की तलावत का शर्फ हासिल करना चाहूँगा जो मैं अभी पढ़ने को हूँ और खुदा बाप के इल्म के मुआफिक जो कि ये पहला सेक्शन है
ابراہم خدا باپ کی ابراہم، نمائندگی کرتا ہے، صحیح۔ اور ہم یہاں پر نوکر کے کام کو دیکھتے ہیں۔ وہ نوکر پاک روح کی ہدایت سے ربکا کے پاس گیا تھا، جس نے اس کے جذبات کو متاثر کیا تھا، اور جب اس نے ربکا سے پوچھا کہ کیا تم میرے ساتھ جائے گی، تو ربکا نے اسے جواب دیا کہ ہاں، میں ضرور تیرے ساتھ جاؤں گی۔ اور آخر میں فرما بردار ہونے اور مسیح یسوع کا خون چھڑکے جانے کے لیے آخری کردار ہے اسحاق، جو مسیح کی نمائندگی کرتا ہے۔ در حقیقت جیسے مسیح نے کہا کہ میں جاؤں گا، بالکل ایسے ہی ربکا نے کہا کہ میں بھی جاؤں گی، اس لیے مسیح کے لیے جیسا کہ اس نے کہا کہ میں جاؤں گا، اور جب ربکا کو بلایا گیا تو اس نے فرما برداری کی اور کہا کہ میں جاؤں گی۔ در حقیقت آپ ہمیں پرانے عہد نامے کی کتابوں میں سے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہمیں اس کے ہر صفحے میں مسیح کو تلاش کرنا چاہیے۔ بالکل۔ کیا بھید پرانے عہد نامے کے ایمانداروں پر ظاہر نہیں کیا گیا تھا؟ پولوس کے مطابق جو اور زمانوں میں بنی آدم کو اس طرح معلوم نہ ہوا تھا، درست۔ لیکن ہم پھر بھی عکس دیکھتے ہیں۔ اگرچہ یہ دھندلا ہے، پرانا عہد نامہ پڑھنے کے تعلق سے آپ ہمیں کیا سکھانا چاہتے ہیں؟ کیا یہ صرف کہانیاں پڑھنے کی بات ہے؟ مثال کے طور پر پیدائش 24واں باب اسحاق اور ربکا کی شادی بیان کرتا ہے۔ آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جو بائبل میں مسیح کی تلاش نہیں کرتے انہیں کچھ نہیں ملتا۔ اور جب مسیح اپنے دو شاگردوں کے ساتھ اماؤس کے گاؤں کی طرف جا رہا تھا تو انہوں نے اس سے بتایا کہ اگرچہ کہ وہ صحیفہ پڑھ رہے تھے تو اس نے ان سے کہا کہ سب باتوں کے ماننے میں سست اعتقاد ہو۔ کیا مسیح کو دکھ اٹھا کر اپنے جلال میں داخل ہونا ضرور نہیں تھا؟ دراصل وہ انہیں بتانا چاہتا تھا کہ پوری بائبل واحد، یکتا ہے اور سب سے اہم مضمون ہے مسیح کا۔ اگر آپ بائبل میں مسیح کو تلاش نہیں کرتے تو آپ کو کچھ نہیں ملتا۔ ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ اس نے ہماری آنکھیں کھولی اور ہم یہ جان پائے ہیں، کیونکہ مسیح کی گواہی نبوت کی روح ہے، اور تمام نبی اس کی گواہی دیتے ہیں، اور جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ گناہوں سے نجات حاصل کرے گا۔ اور ہم خدا کا شکر کرتے ہیں جس نے ہمیں اس کا علم دیا ہے، جس میں لکھا ہے تم اس کو ڈھونڈتے ہو جس میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ بس ہم مسیح کو پورے پرانے عہد نامے میں دیکھتے ہیں، ہم اسے پیشن گوئیوں میں، تشبیہات میں، علامتوں اور کرداروں میں بھی دیکھتے ہیں۔ لہٰذا یہ ثابت ہوتا ہے کہ مسیح کی گواہی نبوت کی روح ہے۔ ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ کیا ہم اپنی کہانی سے زندگی کا ساتھی چننے کے لیے بائبلی اصولوں کا اندازہ کر سکتے ہیں؟ بھائی یوسف، جیسے مسیح اور کلیسیا کا ایک رشتہ ہے، آپ ہمیں بتائیے کہ بائبل مقدس ہمیں اپنا جیون ساتھی چننے کے بارے میں کیا بتاتی ہے؟ مجھے 14ویں آیت پسند ہے جس میں لکھا ہے کہ وہی ہو جسے خدا نے اپنے بندے اسحاق کے لیے ٹھہرایا ہے، خدا کا مقرر کردہ۔ امثال کی کتاب میں لکھا ہے دانش مند بیوی خدا کی طرف سے ملتی ہے۔ تو میں کیسے جانوں کہ یہ خدا کی مقرر کردہ عورت ہے؟ پہلی بات یہ کہ وہ خدا کی بیٹیوں میں سے ہونی چاہیے۔ اور ہماری کہانی میں یہ اصول ہمیں کہاں ملتا ہے؟ ابراہم نے اپنے نوکر سے کہا کہ تو کینان کی بیٹیوں میں سے میرے بیٹے کے لیے کسی کو نہیں بیاہے گا۔ کینان کی بیٹیوں میں خرابی کیا تھی؟ کیا وہ خوبصورت نہیں تھی؟ خوبصورتی اہم بات نہیں۔ کینانی نسل پر پیدائش کے 9ویں باب میں لعنت کی گئی تھی، اور جبکہ لکھا ہے کہ سم کا خدا مبارک ہوا اور اس نے ابراہم کو برکت دی۔ پس برکت کی نسل لعنت کی نسل کے ساتھ کیسے مل سکتی تھی؟ اور نئے عہد نامے میں ہمارے لیے یہ ہے کہ ایک ایماندار مرد کو ایک ایماندار عورت کے ساتھ رہنا چاہیے، بے ایمان کے ساتھ نہیں رہا جا سکتا۔ پہلی بات کہ وہ خدا کی طرف سے مقرر کی گئی ہو اور وہ خدا کی بیٹیوں میں سے ایک ہو اور جو دعا گزار ہو۔ اور اس کہانی میں ایک نوکر نے اپنے مالک سے پوچھا، دیکھ میں پانی کے کنویں کے پاس کھڑا ہوں اور اس شہر کی بیٹیاں یہاں پانی بھرنے آتی ہیں۔ در حقیقت خداوند نے اسے فوراً جواب دیا، کیونکہ خداوند جب وفادار کے ساتھ ہوتا ہے تو اسے فوراً جواب دیتا ہے۔ پس اگر وہ خداوند کی بیٹی ہے تو اس کے لیے دعا میں پوچھا جا سکتا ہے۔ یہ اچھی بات ہے۔ یہ سب پانی کے کنویں کے پاس ہوا۔ پانی کے کنویں سے مراد ہے کیا؟ اس سے مراد ہے کہ خداوند کا پاک کلام جو ہمیں
تازہ دم کرتا ہے اور اسے بھی خدا کے پاک کلام کے قریب ہونا چاہیے تھا، یہ پہلا اصول ہے۔ صحیح، میں مزید بات کرنا چاہوں گا۔ دراصل ہماری گفتگو تشبیہی اور اخلاقی طور پر آگے بڑھتی رہے گی۔ تاریخی طور پر کہا جائے تو اسحاق کی شادی کی کہانی میں کیا ہوا اور اس سے ہم روح القدس اور کلیسیا کو مسیح سے وابستہ کرنے کے حوالے سے اور اتحاد کے بارے میں کیا سیکھتے ہیں۔ میں 24واں باب پڑھوں گا۔ لکھا ہے کہ اور ابراہم ضعیف اور عمر رسیدہ ہوا، اور خداوند نے سب باتوں میں ابراہم کو برکت بخشی تھی، اور ابراہم نے اپنے گھر کے سال خوردہ نوکر سے جو اس کی سب چیزوں کا مختار تھا کہا، تو اپنا ہاتھ ذرا میری ران کے نیچے رکھ کہ میں تجھ سے خداوند کی جو زمین و آسمان کا خدا ہے قسم لوں کہ تو کنانیوں کی بیٹیوں میں سے جن میں رہتا ہوں کسی کو میرے بیٹے سے نہیں بیاہے گا، بلکہ تو میرے وطن میں میرے رشتہ داروں کے پاس جا کر میرے بیٹے اسحاق کے لیے بیوی لائے گا۔ اس نوکر نے اس سے کہا، شاید وہ عورت اس ملک میں میرے ساتھ نہ آنا چاہے تو کیا میں تیرے بیٹے کو اس ملک میں جہاں سے تو آیا پھر لے جاؤں؟ تب ابراہم نے اس سے کہا، خبردار، تو میرے بیٹے کو وہاں ہرگز نہ لے جانا۔ خداوند آسمان کا خدا جو مجھے میرے باپ کے گھر اور میری زادِ بوم سے نکال لایا، اور جس نے مجھ سے باتیں کی اور قسم کھا کر مجھ سے کہا کہ میں تیری نسل کو یہ ملک دوں گا، وہی تیرے آگے آگے اپنا فرشتہ بھیجے گا کہ تو وہاں سے میرے بیٹے کے لیے بیوی لائے، اور اگر وہ عورت تیرے ساتھ نہ آنا چاہے تو میری اس قسم سے چھوٹا پر میرے بیٹے کو ہرگز وہاں نہ لے جانا۔ اس نوکر نے اپنا ہاتھ اپنے آقا ابراہم کی ران کے نیچے رکھ کر اس سے اس بات کی قسم کھائی۔ میں اس نقطے پر بات کرنا چاہتا ہوں جو باپ اور بیٹے کے تعلق کو بیان کر رہا ہے، اور باپ کیسے بیٹے کے لیے ابدی دلہن کی تیاری کر رہا ہے۔ اس نے اپنے بیٹے کے لیے دلہن کے بارے میں کیسے سوچا؟ ہم اسے نئے عہد نامے کی روشنی میں دیکھ سکتے ہیں۔ پرانے عہد نامے میں ابدیت کا عنوان اور کلیسیا کی تشبیہ کے بارے میں ہم واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، جو کہ ہم نئے عہد نامے کی روشنی میں سمجھ سکتے ہیں۔ اب ہمارے پاس اس کی چابی ہے۔ ابراہم اپنے بیٹے کے بارے میں فکر مند ہے جو اس کی فرما برداری کرتا ہے اور عزت کرتا ہے۔ ایک باپ اپنے بیٹے کو اجر دینا چاہتا ہے، اور وہ اجر ہے ایک دلہن۔ اور یہاں پر اگر ہم وہ دعا جو مسیح نے اپنی صلیب پر جانے سے پہلے مانگی، تو وہ دعا یہ تھی کہ خدا نے بار بار ان کے لیے دعا کی کہ جنہیں تو نے مجھے دیا ہے وہ مسیح کی پوری دنیا سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ پر حقیقت تو یہ ہے کہ پوری دنیا سے زیادہ اہم کچھ نہیں تھا بلکہ مسیح تھا۔ مسیح نے کہا کہ میں ان کے لیے درخواست کرتا ہوں، میں دنیا کے لیے درخواست نہیں کرتا بلکہ ان کے لیے جنہیں تو نے مجھے دیا ہے، کیونکہ وہ تیرے ہیں۔ پس باپ بیٹے کو عزت دینا چاہتا ہے۔ اس نے اسے تحفہ دیا جو خوبصورت تھا۔ خدا کس قدر عظیم مقصد رکھتا ہے جو کہ کلیسیا ہے، اور وہ کلیسیا جس میں غریب اور رحم دل لوگ ہیں، لیکن خدا نے اپنے نیک مقصد میں بہت سے بیٹوں کو اپنے جلال میں شامل کر رکھا ہے۔ صحیح۔ پس خدا ہمیشہ سے اپنے بیٹے کے لیے دلہن کا منصوبہ رکھتا تھا، جو کہ نئے عہد نامے میں تکمیل کو پہنچا جب روح القدس نازل ہوا، تاکہ ایمانداروں کو اکٹھا کر کے ایک جسم بنائے جس کا سر مسیح ہے۔ لہٰذا باپ ہماری فکر کرتا ہے اور ضروریات بھی پوری کرتا ہے۔ اگر پروگرام دیکھنے والوں میں سے کوئی بھی جیون ساتھی چننے کے لیے فکر مند ہے تو آسمانی باپ سے دعا کریں، وہ ضرور آپ کی دعا سنے گا۔ رومیو 8ویں باب میں پالوس رسول یہی کہتا ہے کہ جس نے اپنے بیٹے کا دریغ نہ کیا اور ہم سب کی خاطر اسے حوالے کر دیا، وہ اس کے ساتھ سب چیزیں ہمیں کس طرح نہ بخشے گا۔ صحیح۔ آپ نے کہا تھا کہ اس باب کے دوسرے حصے کا مرکز نگاہ ابراہم کا خادم ہے، اور خادم میں ہم روح القدس کی شبیہ کی تصویر دیکھتے ہیں۔ خادم کے مابین مشابہت اور کلیسیا کو مسیح میں متحد کرنے میں روح القدس کے کردار کے بارے میں آپ ہمیں کچھ بتائیے۔ سب سے پہلے میں یہاں یہ کہنا چاہوں گا کہ نوکر کے نام کا ذکر نہیں کیا گیا۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ دمشقی علی ازر تھا، لیکن مجھے یہاں پر کبھی بھی اس نوکر کے نام کا ذکر نہیں ملا، کیونکہ جب آسمان سے روح القدس آیا تو اس نے ہماری توجہ اپنی طرف کروانے کی کوشش نہیں کی، مگر مسیح نے کہا کہ وہ میرے جلال کو ظاہر کرے گا، اس لیے کہ وہ مجھ سے ہی لے کر تمہیں خبر دے گا۔ یہاں نوکر اپنے مالک کی دولت اور شان و شوکت کے بارے میں واضح طور پر بات کرتا ہے، اور دولہا اسحاق کی عظمت کے بارے میں بات کرتا ہے۔ وہ اپنے بارے میں بات نہیں کرتا بلکہ روح القدس اپنے بارے میں بات کرتا ہے۔ وہ ہم سے باپ اور بیٹے کے بارے میں بات کرتا ہے، مگر وہ اپنے
बारे में बात नहीं करता, वो मसीह को जलाल देता है। वो मेरा जलाल जाहिर करता है, इसलिए मुझ ही से हासिल करके तुम्हें खबर देता है। सही, जब वो इसहाक के लिए दुल्हन तलाश करने गया तो वो खाली हाथ नहीं गया। हम पढ़ते हैं कि वो अपने आका के 10 ऊंट लेकर गया और उसके आका की अच्छी अच्छी चीजें उसके पास थीं। वो बहुत से तहाइफ लेकर गया। सही। जब रूहुल कुद्स आसमान से नाजिल हुआ तो अपने साथ क्या लाया? अभी जो पढ़ा उसमें लिखा है, वो मेरा जलाल जाहिर करेगा, इसलिए वो मुझ ही से हासिल करके तुम्हें खबर देता है। और इसके बाद जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं वो बहुत ही हैरानकुन हैं। जो कुछ बाप का है वो मेरा है। अभी हमने देखा कि अब्राहम का एक बेटा था और उसने उसे सब कुछ दिया। यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगा, ये किसकी खुशकिस्मती थी, अब्राहम की या इसहाक की? और फिर हम देखते हैं कि उसने अपने घर के साल खुर्दा नौकर को, जिसके पास पूरा इख्तियार था, अब हम ये नहीं जानते कि ये खादिम किसकी की खुशकिस्मती या थी, इसहाक की? अब्राहम की या उसके बेटे की या फिर उसके नौकर की, क्योंकि खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्स का मतलब एक ही है, यानी खुदा। और जो कुछ बाप का है वो उसका है, इसलिए वो कहता है ये मुझसे ही हासिल करके तुम्हें खबर देता है। जब वो पानी के चश्मे के पास खड़ा था और फिर उसने दुआ की और फिर कुएं पर रिबका आई। नौकर की दुआ के बाद रिबका कुएं पर आई और उसने उससे पानी मांगा। उसने जवाब दिया, मैं तेरे ऊंटों के लिए भी पानी भर लाऊंगी जब तक वो पी ना चुकें। और फिर उसे यकीन हो गया कि यही मुकर्रर करदा लड़की है। उसने सोने की एक नथ और 2 कड़े उसके हाथ में पहनाए और उसके घर जाकर उसने उसको और उसके भाई को कीमती कपड़ों से नवाजा। लिहाजा हम उस नौकर के तहाइफ में क्या देखते हैं? लिहाजा मसीह की कलीसिया के लिए तहाइफ के बारे में आप क्या कहेंगे? और उसने 2 सोने के कड़े उसके हाथ के लिए दिए, गोया कि वो उसे बताना चाहता था कि अब ये हाथ तुम्हारे बिल्कुल नहीं बल्कि दुल्हा के हैं। और इसी तरह ये हाथ मेरा हाथ नहीं बल्कि इसकी कीमत दी गई है। बस अपने बदनों से खुदा के जलाल को जाहिर किया करो। और उसने उससे एक सोने की नथ दी जिसे पहनकर वो खूबसूरत लग रही थी। खुदा का करम हम पर साया करे और खुदावंद हमारे खुदा की खूबसूरती हम पर जाहिर हो। मेरा मतलब है कि हम उसमें आने के बाद खूबसूरत बन गए हैं। ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह का हम पर करम है कि उसने हमें खूबसूरत बनाया। ऐ यरूशलेम की बेटियों, उसने हमें प्यारा बनाया है। फिर उसने उसे कपड़े दिए, ये एक तस्वीर है। वो हमारे लिए एक खूबसूरत लिबास लाया है। ये ऐसा लिबास है जिसके बारे में हमारी दुनिया बिल्कुल भी समझ नहीं सकती। आप बताइए कि ये दुनिया समझ सकती है? लेकिन खुदा का शुक्र हो जिसने हमें रूहुल कुद्स दिया है, जो हमें याद दिलाता है और एहसास दिलाता है कि अब ये हाथ हमारे नहीं बल्कि उसके हैं जिसने हमें खरीदा है। क्या उस शहर के कपड़े इसहाक के घर में नहीं होंगे? क्या इसहाक उसे जरूरियाते जिंदगी की तमाम अशिया मुहैया नहीं कर सकता था? रिबका अपने घर से अपनी जरूरत की चीजें ला सकती थी, ये मुमकिन नहीं? दर हकीकत उसका नौकर उसे बताना चाहता था कि वो उसी वक्त इसहाक की बन गई थी जब उसने ये कहा कि मैं जाऊंगी। लिहाजा इसहाक उसे सारी चीजें देने का वो खुद जिम्मेदार था। दर हकीकत हमें मसीह की अनदेखी दौलत से महजूज होने के लिए आसमान पर जाने का इंतजार करने की जरूरत है, क्योंकि रूहुल कुद्स उसकी जमानत है। और इस जमानत से मुराद क्या है? इससे मुराद आसमानी खुशी का जायका है। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। भाई, आप हमें रिबका को इसहाक से मिलाने में नौकर के किरदार के बारे में मजीद बताइए। जी भाई यूसुफ। बाइबल किसी मखसूस तफसीलात का जिक्र नहीं करती, लेकिन किसी ने कुछ कहा है जो मुझे पसंद है, जिसे बयान करते हुए शायद मुझे काफी दिन या महीने लग सकते हैं। हम यहाँ देखेंगे कि रिबका से सिर्फ एक ही सवाल पूछा गया और नौकर ने उसे एक ही जवाब दिया, मतलब कि उसे उसके तमाम सवालात का जवाब मिल गया था। उसने उससे
पूछा कि ये शख्स कौन है जो मैदान से हमारी तरफ भागा चला आ रहा है। और फिर जब रिबका रास्ते में थी तो वो उससे पूछना चाह रही थी कि इसहाक कैसा लगता है और वो क्या करता है, क्योंकि वो उसे पहचान गई थी। यहाँ तक कि वो उससे पूछने के लिए अपने ऊंट से उतरी और अब्राहम के उस नौकर ने उसे जवाब में सिर्फ एक बात कही कि वो मेरा आका है। उस नौकर ने उससे सोने चांदी के सिक्कों के बारे में नहीं बताया, बल्कि उस नौकर ने अपने आका के बारे में उससे बातें बताईं कि वो उसके बारे में सोचने पर मजबूर हो जाए। और बिल्कुल इसी तरह रूहुल कुद्स हमारे साथ बात करता है और हम उससे पूछते हैं कि हमें बता कि मसीह कौन है। वो हमारा नजात दहिंदा है जिसने हमारे लिए जान दी है। यानी रूहुल कुद्स हमें आसमानी चीजों को चखने के बारे में बताता है और खुदावंद अल मसीह के बारे में हमें बताता है। बिल्कुल। यकीनन ऊंट की सवारी करते हुए हम थकते हैं। अगर किसी ने ऊंट की सवारी की हो तो वो इस तजर्बे से सही वाकिफ कहा, होगा। इंसान लेकिन थक जाता है। इसहाक को देखकर हम सारी तकलीफों को भूल जाते हैं। जी, मुझे लगता है कि हमारे नाजरीन भी हमें ऊंट पर सवार हुए देख रहे हैं। उन्होंने रूह और जिस्म में तकलीफ उठाई, वहां ईजा सानी है। लेकिन वो लोग जो खुदा के कलाम से नफरत करते हैं बहतान बांधते हैं, लेकिन जब वो उसे जानेंगे उनके दिल के तमाम बहतान, परेशानियां, तकलीफें सब खत्म हो जाएंगी। आप इस बारे में क्या कहेंगे? आपने बिल्कुल सही कहा। जिंदगी बहुत मुश्किल है जो नशेबो फराज से भरी हुई है, लेकिन जिसमें खुदा हमें मुश्किलात कभी हैं। भी अकेला नहीं छोड़ता। हालात जैसे भी हों पर वो हमें उनका क्या मुश्किलात से होगा निकालता है। जो खुदा से दूर मैं है। यहाँ कहना चाहूंगा कि वो भी वक्त के साथ ठोकरें खा खा कर पत्थर की तरह गोल हो जी, जाएंगे। बिल्कुल सही। लेकिन खुदा उन्हें मौका देता है, वक्त जाया नहीं करता। जलाल के घर की तरफ हमारे सफर में खुदा हम में काम करता है ताकि हम खुदावन में ज्यादा ख्वाहिशमंद जी, हों। सही। जितना हम खुदा में बढ़ते जाते हैं उतना हम उसमें बिल्कुल। मजबूत होते हैं। अब हम मसीह और कलीसिया के बारे में मजीद जानने के लिए पैदाइश की किताब और उसमें मौजूद चंद शादियों की फहरिस्त देखेंगे। ठीक है। भाई यूसुफ, आप मेहरबानी से इस फहरिस्त को वाजे करें। पुराने अहदनामे में 7 शादियों का जिक्र है जिनको मसीह और कलीसिया के इत्तेहाद की अलामत समझा जा सकता है। सिर्फ पैदाइश की किताब में 3 शादियों का जिक्र है, जिनमें सबसे ज्यादा मशहूर शादी आदम और हवा की है जो बागे अदन में हुई। और इस शादी में हम एक बड़े भेद को देखते हैं। इस वास्ते मर्द अपने माँ बाप को छोड़ेगा और अपनी बीवी से मिला रहेगा और ये एक तन होंगे। ये गहरा भेद है और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये मसीह और कलीसिया का हवाला देता है। आदम और हवा हकीकत में एक जिस्म है। ये गहरा भेद है। मसीह और कलीसिया एक जिस्म है। इसहाक और रिबका की कहानी में हम इसहाक को महज एक तशबीह नहीं देखते। और जहाँ तक आदम का ताल्लुक है, हम देखते हैं कि जब वो सो रहा था तो उसकी पसली खोली गई और जो मसीह की मौत की शबी है। और जब सलीब पर उसकी पसली छेदी गई और इसहाक के ताल्लुक से अलामती तौर पर यह कहा जाता है कि उसे मज़बा पर लटाया गया और मुर्दों में से वापस लाया गया। ये मौत और जी उठने की शबी है और हम ये कह सकते हैं वो कलीसिया के इंतखाब और बुलावट की शबी है। जबकि पैदाइश की किताब के शुरू में आदम और हवा का जिक्र है। और यहाँ हम एक और बात को देखते हैं जो कि यूसुफ के बारे में है, जिसमें आसनात के साथ उनका जिक्र मौजूद है, लेकिन वो उसकी शान और शौकत और उसकी बादशाही में शामिल हुई। ये ईमानदारों के मसीह के साथ जलाल में शरीक होने की शबी है, मसीह के साथ कलीसिया का वकार। सही, दुरुस्त। मैं रिबका के सफर के आखिरी मरहले पर वापस आऊंगा जब वो इसहाक के घर की तरफ जा रही थी। इसहाक ने उसके पहुंचने तक इंतजार नहीं किया, उसके खैमे के पहुंचने तक। बाइबल हमें बताती है कि वो शाम का वक्त था और वो उनको मिलने के लिए खेत में चलता हुआ जा रहा था। आप मुलाकात के बारे बताइए। रिबका और इसहाक के साथ क्या हुआ? हमारे साथ क्या होगा जब मुलाकात का दिन आएगा? मैं अपने देखने वालों को ये याद दिलाना चाहता हूं कि फैसला कितना ज्यादा अहम होता है। रिबका ये कह सकती थी कि मैं नहीं जाऊंगी। अगर वो ये कहती तो उसकी कहानी खत्म हो जाती। मैं अपने देखने वालों से पूछना चाहूंगा कि कोई कह सकता है कि मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि नुकसान की तलाफी करना बहुत ही मुश्किल है। और दूसरी बात ये कि घर कितना अहम है क्योंकि सफर लंबा है। घर के लिए सबसे खूबसूरत बात खैमा नहीं, वो इसहाक है। इसलिए वो रिबका से मिलने बाहर गया। ये मसीह की एक शबी है जो हमें जमीन पर नहीं बल्कि आसमान पर मिलेगा। मेरा दिल इन लम्हात के लिए तरस रहा है और रूहानी मुसरत देने वाला जब आएगा तो हमारी खुशी का कोई
ٹھکانہ نہ ہوگا، اور اسی طرح دلہن خداوند یسوع مسیح کا بے صبری سے انتظار کر رہی ہے۔ پتہ نہیں مسیح کب آ جائے۔ آمین یسوع کے قادر نام میں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ آئے مہمانوں سے اس کی رائے جانیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہمارے بیابانی سفر میں کون کون ہماری حوصلہ افزائی کرتا ہے؟ جہاں درد، تھکاوٹ اور بیماری ہے، کیا وہ خدا کا روح ہے جو ہم میں خداوند یسوع کی مٹھاس اور خوبصورتی اور اس کے آنے کی طرف رہنمائی کرتا ہے جو قریب ہے؟ بائبل کے مطابق شادی کے بارے سیکھنا حوصلہ افزا رہا۔ جیون ساتھی خدا کی طرف سے مقرر ہونا چاہیے اور خدا کے کلام کے قریب ہونا چاہیے۔ پورے سفر میں ربکا نے صرف ایک سوال پوچھا اور نوکر نے ایک جواب دیا، لہٰذا ہمیں ہر وقت مسیح کے ساتھ مشغول رہنا چاہیے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ کا بھی شکریہ۔ عزیزو، آج کی قسط میں ہم نے سیکھا کہ ربکا کے ساتھ تعلق پانی کے کنویں کے پاس شروع ہوا۔ جب نوکر نے اسے بلایا اور اس کو سونے کی نتھ دی اور اس کے ہاتھوں کے لیے کڑے دیے، اس دن سے اس کا دل اسحاق کے ساتھ گہرے طور پر منسلک تھا۔ جو اسے اسحاق کے بارے میں بتایا گیا تھا وہ گھر گئی اور اسحاق کی پیروی کرنے کا فیصلہ کیا۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو چیز آپ کے دل کو مائل کرتی ہے اور مسیح سے محبت کروا سکتی ہے، وہ صرف روح القدس کی فرما برداری کرنے سے ہے۔ جب وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے مسیح کی شبیہ رکھتا ہے اور مسیح خداوند جو ہمارے گناہوں کی وجہ سے صلیب پر مصلوب ہوا، اس کا کلام آپ کو نئی پیدائش دے سکتا ہے۔ روح القدس آپ کو دوسرا جنم دینے کے لیے کلام کا استعمال کرتا ہے، اور جب آپ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ چلتے ہیں تو آپ اپنے تمام دکھ اور تکلیف بھول جاتے ہیں، کیونکہ اس سفر میں روح القدس آپ کا ساتھی ہوتا ہے۔ کیونکہ روح القدس آپ کو خدا کے ساتھ چلنے میں آپ کی مدد کرتا ہے۔ وہ ہر مشکل گھڑی میں آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتا، وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتا ہے۔ صرف ہمیں اس کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے۔ ہم سب دلہن ہوتے ہوئے مسیح کی آمد کے انتظار میں ہیں۔ ہم مسیح سے روبرو ملیں گے، ہم آسمان پر اسے روبرو دیکھیں گے۔ مضبوط رہیں، وقت قریب ہے۔ آپ کی تکلیفیں ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں، آپ کی بیماریاں ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں، صرف اس پر اعتقاد رکھیں۔ بہت جلد ہمیں وہ خوشی ملے گی جو کوئی بھی ہم سے چھین نہیں سکتا۔ ہم تب ہی اپنے پیاروں کو دیکھ سکتے ہیں۔ میں آپ سب کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں، صرف خداوند پر اعتقاد رکھیں۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔